बेसिकली बच्ची के बालग होने में 10 साल नहीं, बच्ची के बालग होने में 3 या 4 साल बाकी हैं। तो जब बच्ची बालग हो जाए तो वो जहां जाना चाहे जा सकती है। अगर वो स्टेटमेंट बालग होने के बाद देती है किसी गैंग के हक में तो देन वो अपनी मर्जी कर सकती है। बाहर जगह पे पंजाब यूनिवर्सिटी का नाम बदनाम किया गया और उसको मिस यूज किया गया। देखिए, पंजाब यूनिवर्सिटी एक बहुत बड़ा इदारा है और एक रिलायबल इदारा है। हर इदारे में कुछ कमियां कुताहियां होती हैं, लेकिन ओवरऑल पंजाब यूनिवर्सिटी एक बड़ा अच्छा इदारा है। और मैं खुद इसी यूनिवर्सिटी से लॉ ग्रेजुएट हूँ। तो मकसद ये है कि वहाँ पे मैनेजमेंट को चाहिए कि उसमें एक्शन लेना चाहिए कि अभी तक इनके ऊपर किसी कोर्ट का डिसीजन नहीं आया, फैसला नहीं आया। देखिए, इसमें जो सा ऑफेंस की डेट होती है ना, वो उस दिन से देखा जाएगा जो किडनैपिंग एब्डक्शन है। वो चाहे अब वो 4 साल केस चले, 3 साल केस चले, 2 साल चले, वो बच्ची की एज जो मर्जी हो जाए, मगर जो ऑफेंस का इशू है वो उसको देखा जाएगा। ऑफेंस के वक्त जो डेट थी उसके मुताबिक ही देखा जाएगा, उसके मुताबिक ही ट्रायल होगा और उसी के मुताबिक सजा होगी। बाकी उसके जाने ना जाने का इसके ऊपर आप और मैं कमेंट्स नहीं कर सकते। ये तो किसी की पर्सनल राय होती है ना, हम उसे किसी को मजबूर या अपना क्या कहते हैं उसके ऊपर फोकस नहीं कर सकते। वो आप छोड़ें, जो भी फ्यूचर में होगा उसकी होगी। मगर जो एक ऑफेंस हुआ है किडनैपिंग एब्डक्शन, उसका ट्रायल चल रहा है, उसकी उसी डेट से होगा जो वो अप्रैल 2022 की जो भी डेट है या उसके मुताबिक चलेगी। उसमें देखे ना, एविडेंस ने आकर उस दफात को साबित करना होता है। जो सेक्शन है ना पिनल कोड के, ये 1860 में उस वक्त के लॉर्ड मैकाले साहब ने जब बनाए एक एक सेक्शन को, फिर उसमें वक्त के साथ थोड़ी थोड़ी तब्दीलियां होती रही। वो सेक्शन है 300 सेक्शन डिफाइन करता है कि कत्ल क्या होगा, सब्सटेंटिव लॉ हम उसे कहते हैं। फिर 301 में है कि कत्ले अम्द में इकरा जो है उसके बारे में डेफिनेशन है। फिर 302 में उसकी सजा है। अब ये जो सेक्शन लगते हैं ये डिफाइन करते हैं लॉ को और उसकी सजा को, ये इस तरह डिफाइन किए हुए हैं। अब इसको सजा को लागू कैसे करना है, इसके ऊपर साबित कैसे करना है, इसके लिए क्रिमिनल प्रोसीजर कोड है। वो बताता है कि आप पुलिस इसमें बयान लिखेगी, मुलजमों को पकड़ेगी, मुद्दई का बयान लिखेगी और दोनों को लेकर अदालत में आएगी। अदालत उन दोनों का बयान फिर सुनेगी। कहा जी पुलिस को आपने ये बयान दिया था और ये जुल्म है। कोर्ट उसे देखकर उसके मुताबिक अब इस लाने ले जाने में और जो शहादत इकट्ठी करने में, आला कत्ल तलाश करने में, किस पिस्टल से कत्ल किया था, छुरी से किया था, कोई मेडिसिन से किया था, वो कहाँ से खरीदी थी, पिस्टल कहाँ से खरीदी थी, कहाँ गई, कहाँ छुपाई, इसको ढूंढते डटाते शहादत इकट्ठी करते करते पुलिस 6 महीने लगा देती है। फिर जब वो लेकर आती है फिर उसे शहादत को संभाल के रखना होता है। उस पिस्टल को उसमें लपेट कर उसकी रिकवरी मेमो बनाकर उसको फिर फोरेंसिक कराया जाता है कि जी वही पिस्टल है जिससे चलाई थी। फिर उसका खोल गोली का था वो, इसे करते करते ना corroborate 6 महीने साल लग जाता है। फिर वो जब सारी तैयारी करके पुलिस अदालत में आती है, कहती देखिए जनाब ये मुलजम था, ये हमने पकड़ा, वहां से हमने पिस्टल रिकवर की, फिर इस पर पिस्टल का एनालिसिस कराया, ये चलती थी, खराब नहीं थी, सही थी, इसी से इसने मारा है, तो ये जनाब अब कोर्ट में है। कोर्ट उसे फिर दोबारा बुलाकर पूछती है, सुनती है मुलजम को। फिर वो जहां से फोरेंसिक करवाया तो उन्हें भी बुलाया जाता है। ये देखते दिखाते कोर्ट करते करते सवाल जवाब दोनों वकील करते हैं, ये झूठी है जी, ये तो पिस्टल ही नहीं है, ये तो कत्ल ही किसी और वजह से हुआ था, वो तो बीमार था, उसके अंदर तो इंजरीज थी, उसकी किडनी फेल। ये वैसे चलते चलाते साल लग जाता है एक और अदालत में। फिर जब 2-3 साल गुजर जाते हैं उसके बाद फिर कोर्ट देखती है, अच्छा जी अच्छा ये फैसला, ये उसमें फिर ये मामला। इसी तरह अब इस केस में भी ट्रायल कर रहे हैं कि जो खतून है वो बच्ची छोटी उम्र की है, साल 2 साल गुजर जाए ट्रायल में, थोड़ी बड़ी हो जाएगी, फिर हम कहेंगे देखे जी अब उसकी ये है, अब उसका बयान लिया जाए तो अब वो क्या बयान देती है, ये है वो। ये सिर्फ लिंगर ऑन करने के ट्रायल के मराहिल है। डिले हो रहा है, डिले की वजह से तो सारी चीजें फिर मुतासिर हो जाती हैं। अगर एमएलओ के ऊपर जो कोर्ट ने ऑर्डर कर दिया था उसके ऊपर जाके उन्होंने रिस्ट्रेनिंग ऑर्डर ले लिया, स्टे कर लिया, उसके बाद जज साहब वो उस दिन छुट्टी पर थे, फिर वो एक डेट मिल गई उन्हें, तो इसके ऊपर ही वो डिले हो गया। वरना तो कोर्ट ने तो ऑर्डर कर दिया था कि एमएलओ करवा लिया जाए, और बल्कि एमएलओ के लिए हॉस्पिटल भी ले गए हुए थे, शुरू भी हो गया था।
واٹس ایپ کے اوپر وہ آرڈر کروا کے رکوا لیا گیا. یہ قانونی داؤ پیچ تو اب چل رہے ہیں, یہ ہمارے لیگل سسٹم کا حصہ ہے. جب تک یہ چیزیں ختم نہیں ہوں گی اس طرح انصاف میں تبدیل ہوتی رہے گی. میں تو یہی کہوں گا, اس پہ کیا کہا جائے. ایک طرف پولیس جو ہے وہ واٹس ایپ پہ میڈیکل روک دیتی ہے, دوسری طرف سر عدالت بار بار نان بیلیبل وارنٹ نکالتی ہے ملزمان کی, اور اس آرڈر کی کمپلائنس نہیں ہوتی. تو یہ پولیس کی میلافائڈی نہیں ہے, یہاں پہ نیگلیجنسی نہیں ہے ان کی, پولیس کی نظر نہیں آتی سر. ان کا لاسٹ ہیئرنگ پہ کراچی ٹرائل کورٹ میں یہ جو 6 ملزمان ایبسکونڈر ڈکلیئر ابھی تک عدالتی تو نہیں ہوئے, لیکن وہ پولیس کے ریکارڈ میں اشتہاری تھے, وہ ابھی تک اریسٹ نہیں ہوئے, جس میں ملزم ظہیر کی والدہ نور منیر اور 5 اور ملزمان ہیں, جس میں ایک وسیم صاحب ہے جنہوں نے بالا کوٹ میں بچی کو پناہ دی تھی اسی طرح سے. تو سر یہ لاسٹ ٹائم جب عدالت نے ان سے پوچھا کہ وہ ملزمان ابھی تک گرفتار کیوں نہیں ہوئے, تو سندھ پولیس نے بہانہ کیا تھا کہ سر سڑکیں خراب ہیں اور بارشیں زیادہ ہو رہی ہیں اس لیے, اور ہوم ڈپارٹمنٹ سے پرمیشن لینی ہے اس لیے ان کو اریسٹ نہیں کر سکے, تو 24 ستمبر تک مہلت دے دیں. تو پیش نہیں کرتے نور منیر کو, کہ جب مائنر چائلڈ کو انہوں نے بھیجنا ہوتا تھا اس ظہیر گینگ کے ساتھ, تب تو سر بائی ایئر یہ کوئی بارش کا بہانہ نہیں ہوتا تھا, اور صبح 5 بجے یہ بھیج دیا کرتے تھے اور کسی کورٹ سے پرمیشن لینے کی ضرورت نہیں ہوتی. تو کیا آپ ملزمان کو پکڑنے کے لیے, بیسیکلی میرے نظر میں تو یہ یونیفارم جو ہوتا ہے یہ ملزمان کو پکڑنے کے لیے دیا جاتا ہے, اور عدالت کا جو حکم ہوتا ہے اس کی کمپلائنس کے لیے یہ دیا جاتا ہے. تو ایسے موقعوں پر اگر یہ اس میں سستی ہو تو اس کو آپ کس نظر سے دیکھتے ہیں؟ بالکل عامر صاحب, آئی ایگری ود یو. اگر آپ دیکھ لیں نا ہمارے سسٹم میں پولیس کا کیا رول ہے, تو یہ ملزم کو بھی فیورٹ چائلڈ آف دا کورٹ کہا گیا ہوا ہے ججمنٹس میں. تو یہ کوشش ہوتی ہے کہ کسی بے گناہ کو سزا نہ مل جائے, مگر وہ پولیس اس چیز کو منفی یوز کرتی ہے, اور جہاں پر صحیح ملزموں کو پکڑنا آتا ہے ان کو بھی پکڑنے میں اسی طرح ڈیلیز کرتی ہے. اب یہ 2 صوبوں کا معاملہ ہے, تو اسی لیے ان کے اوپر برڈن آ رہا ہے کہ جی دیکھیے ہم نے دوسرے صوبے میں جانا ہے, اجازت لینی ہے, بٹ ایور جو بھی ہے آپ کی بات ٹھیک ہے. اسی وجہ سے ان کے ایک آئی جی سندھ تبدیل ہو گئے جنہوں نے ہیبیس پٹیشن میں عدالتی حکم کی تعمیل نہ کی تھی, اور اس میں موزز جائی صاحب نے کہا تھا کہ آپ نے جتنی دیر میرے ساتھ بحث کرنے میں لگائی ہے اس کا اگر 5% آپ کوشش کرتے تو بچی ریکور ہو جانی تھی. یہ سندھ پولیس کا رویہ ہے سر, کیا اب بھی ایسا عدالت جو ہے وہ کر سکتی ہے, ان کے اگینسٹ پاسبلٹی ہو سکتی ہے ان فیوچر سر؟ ڈیفینیٹلی پولیس آپ وہ لکھیں گی, کیونکہ دیکھو 155C کی کاروائی یہی ہے نا پولیس آرڈر میں, وہ 2002 کا جو وہ پنجاب میں ہے, اسی طرح جو سندھ پولیس آرڈر میں بھی اس طرح کی ان کی کلوز ہوگی, کیونکہ اس کے تحت پولیس کے اوپر آپ کورٹ جو سی ہے اس کی پروموشن رکھوا سکتے ہیں, اس کی تو ان کے خلاف انکوائری ہو سکتی ہے ڈپارٹمنٹل, وہ لکھ سکتے ہیں ان کے سی پی او کراچی کو اور اسے کے خلاف اس کے بارے میں کیا کیوں نہیں انہوں نے کیا. ڈیفینیٹلی کورٹ خط کرے گی. جی بالکل, اور سر ان کی سیلری بھی سٹاپ کر سکتی ہے کورٹ.